बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, क्या एस्टेब्लिशमेंट सच में पीएमएल-एन को 2/3 अक्सरियत देकर इक़्तिदार में लाने की ख्वाहां है? और इस वक्त हमारे मुल्क में इंतखाबात के नाम पर जो खेल खेला जा रहा है, क्या वो पीएमएल-एन को मजबूत और मुस्तहकम तरीके से इक़्तिदार में लाने के लिए किया जा रहा है? क्या पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी और आईपीपी पीएमएल-एन के जो टारगेट है यानी 2/3 अक्सरियत का हसूल है, उसकी राह में रुकावट बने हुए हैं, या फिर पीटीआई और पीपीपी का इत्तेहाद मुमकिन है? और क्या ये इत्तेहाद पीएमएल-एन का रास्ता रोक पाएगा? इन तमाम उमूर पर भी हम बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे कि लतीफ खोसा, पीटीआई के रहनुमा और मारूफ वकील लतीफ खोसा साहब का बेटा गिरफ्तार हुआ और उनकी गिरफ्तारी की असल वजूहात क्या है, उन पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि 2023 में बिजली और गैस के सार्फिन पर मुसीबत बन के टूटा। ये 2023 था, उनने कितनी मुश्किलात पैदा की और पाकिस्तान के अवाम के लिए कितनी मुश्किलें खड़ी की, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर बात करेंगे आर्मी चीफ के उस जो है वो पैगाम की जो उन्होंने साल 9 पर जारी किया, और फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में क्या कमी हुई, किस तरह हुआ, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि जमात इस्लामी के रहनुमा सिराजुल हक साहब ने अपने एक खिताब में इंतहाई अहम बात की है। वो अहम बात क्या है, इससे भी हम आपको आगाह करेंगे। इसलिए आपसे इल्तमास है कि अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आप तक बर वक्त जो है वो मेरे व्लॉग्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब की, जिन्होंने जो है वो कहा है कि अफवाज पाकिस्तान और अवाम एक हैं, पाकिस्तान के जज्बे को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा यानी आईएसपीआर के मुताबिक एक मुश्किल लेकिन अहम साल इख्तिताम पजीर हो गया। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से पाकिस्तान के काबिल फ़ख्र अवाम को नया साल मुबारक हो। आईएसपीआर ने कहा है कि साल 2024 पाकिस्तान के लिए अंदरूनी और बैरूनी लिहाज से बहुत अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मादर वतन की खिदमत के जज्बा हुब्बुल वतनी को तक़वियत देती हैं। ये सरजमीन बेपनाह नेमतों और बेशुमार मौक़े की हामिल है। आने वाले नस्लों का रोशन मुस्तकबिल हमारा मुंतज़िर है। आईएसपीआर का कहना था कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर हम फ़लस्तीन और मकबूजा जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ खड़े हैं। माफ कीजिएगा, इस पर मुझे हंसी आ गई, बहरहाल आप समझ जाएं। साल 9 के मौके पर आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फौज मुल्क की सलामती और तरक्की के मकसद में अपना किरदार अदा करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। हमें पाकिस्तान के अवाम के साथ अपनी गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी पर फख्र है। उन्होंने कहा कि अफवाज पाकिस्तान और अवाम एक हैं, पाकिस्तान के जज्बे को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। ये हैं नाजरीन हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब। और इसके अलावा हम नाजरीन अब बात करते हैं कि जो है वो इसने अपना सिराजुल हक जमात इस्लाम के रहनुमा सिराजुल हक साहब ने कौन सी अहम तरीन बात की है। उन्होंने कहा कि जी जो है वो 76 साल से इस मुल्क पर 35 जर्नलों और मुस्लिम लीग, पीएमएल-एन और पीटीआई ने हुकूमत की। इन तमाम लोगों ने मिलकर पाकिस्तान पर स्टेटस को बरकरार रखा, मईशत को तबाह किया, बल्कि मजीद कर्जे लेकर पाकिस्तान के हर बच्चे को कर्ज के जंजीरों और आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की रस्सियों से बांध दिया। उन्होंने कहा कि इन पार्टियों ने सूदी निज़ाम मुसल्लत किया जो जुल्म और यहूदियों का निज़ाम है, और इन पार्टियों ने सूदी निज़ाम के खात्मे के बजाय पाकिस्तान पर सूदी निज़ाम को मुसल्लत रखा, और आज इन लोगों के पास पाकिस्तानी कौम को बताने के लिए कोई कारकर्दगी नहीं है। ये हैं सिराजुल हक साहब, जमात इस्लाम के रहनुमा हैं। मेरे ख्याल में इनको कुछ चीज़ें बहुत देर से याद आई हैं, और मैं कहता हूं कि इस वक्त जो पाकिस्तान की मईशत की सूरत हाल है, इसमें अगर जमात इस्लामी को इक़्तिदार दे भी दिया जाए तो मेरे ख्याल में तीसरे महीने आईएमएफ के पास ये जरूर जाएंगे और उनसे कहेंगे, कशकोल लेकर जाएंगे और कहेंगे कि जी अल्लाह का वास्ता है, हमें थोड़ी सी खैरात दे दो। इस वक्त पाकिस्तान की मईशत ज़ुबूं हाल हो चुकी है, और इसकी जो जिम्मेदार हैं वो सिर्फ ये पीएमएल-एन और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी या फिर पीटीआई नहीं है, हम सब हैं। क्योंकि हम सब बुनियादी तौर पर चोर हैं। हम बिजली के चोर हैं, हम गैस के चोर हैं, हम टैक्स के चोर हैं, हम हर लिहाज से चोरी करने को फख्र मानते हैं।
چوری کر کے ہم فخریہ کہتے ہیں میرے گھر پہ کنڈا لگا ہوا ہے جی، کوئی آ کے روکے تو دکھائے۔ تو ناظرین بات کرتے ہیں سال 2023 بجلی اور گیس کے صارفین کے لیے مشکل ترین سال ثابت ہوا۔ بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے سے ملک بھر کے صارفین پر 2400 ارب روپے سے زیادہ کا بوجھ ڈالا گیا۔ سال بھر شہری بجلی اور گیس کی بھاری بلوں کے تلے دبے رہے۔ بجلی کی بنیادی نرخوں میں 10 روپے سے 73 روپے فی یونٹ تک کا اضافہ کیا گیا۔ IMF کی شرائط پر 65 بلین روپیز کا برآمدی اور کسان پیکیج ختم کیا گیا۔ بجلی صارفین پر فی یونٹ 3 روپے 23 پیسے کا مستقل سرچارج عائد کیا گیا۔ 2023 کے دوران ماہانہ اور سہ ماہی ایڈجسٹ کے ذریعے بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے مزید مشکلات پیدا کی اور کرتی رہیں۔ بجلی کا زیادہ سے زیادہ فی یونٹ بنیادی ٹیرف سیلز ٹیکس سمیت 60 روپے سے بھی تجاوز کر گیا۔ سال 2023 میں بجلی کے بعد رہی صحیح کسر گیس کی قیمتوں میں ہونے والے اضافے نے نکال دی۔ 1 جنوری 2023 سے گیس کی ٹیرف میں 112% تک اور 1 نومبر 2023 سے تقریباً 200% تک اضافہ کیا گیا۔ بجلی اور گیس کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے باوجود ان دونوں شعبوں کا گردشی قرض 5000 ارب روپے سے اوپر چلا گیا۔ سال 2023 کے دوران برآمدی شعبے کے لیے 12 اور 13 پیسے اور کسان پیکیج کے لیے 3 روپے 60 پیسے کی سبسڈی بھی واپس لی گئی۔ تو ناظرین یہ تھی ہمارے ملک کی جو ہے وہ پچھلے سال کی صورتحال۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ناظرین اگر ہم دیکھیں تو اس وقت جو ہے وہ اپنا PTI کے جو رہنما ہیں لطیف کھوسہ صاحب جو نامور وکیل بھی ہیں، ان کے بیٹے کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب اس پر لطیف کھوسہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سینئر وکیل سردار لطیف کھوسہ کے بیٹے کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ لطیف کھوسہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ بیٹے خرم لطیف کو لاہور میں تھانہ مزنگ پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ خرم لطیف کھوسہ کو ہائی کورٹ کے قریب آفس سے گرفتار کیا گیا، ہمیں PTI کی وجہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ خرم لطیف کے خلاف تھانہ مزنگ میں سب انسپیکٹر کی مدعیت میں مقدمہ درج ہے اور پولیس کے مطابق FIR میں کہا گیا ہے کہ خرم لطیف کھوسہ نے 15 سے 20 وکلاء کے ہمراہ پولیس اہلکاروں کو زدوکوب کیا، سنگین نتائج کی دھمکیاں دیتے ہوئے پولیس اہلکاروں پر حملہ کیا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ناظرین، میں اس سے پہلے کہ میں پولیس والوں کے الزامات کی طرف جاؤں، میں چاہتا ہوں کہ اصل میں وہ آپ ویڈیو دیکھ لیں کہ جو ویڈیو اس سارے تنازع کی وجہ بنی۔ ذرا ملاحظہ فرما رہے۔ چپ کر کے چلے جاؤ، میں برداشت کیتا ہے، اگلے دن میری مسز کو گرفتار کیتا ہے تسی، میری حد ختم ہوگی برداشت دی، میں نے مرنا بھی پیا نا تو میں تانوں دس دیاں گا، ساڈے والوں نہیں، جاؤ یار جاؤ، تے آئے بدماش، ادھر سے چلے جائیں آپ چلے جائیں، کھڑے نہیں ہو سکتے، آپ یہاں سے چلے جائیں، آپ مہربانی کریں، آپ چلے جائیں ادھر۔ اگر آپ یہاں کھڑے ہوں گے اور تھوڑی دیر کے بعد نیشنل میڈیا آئے گا یا انٹرنیشنل میڈیا آئے گا، میں BBC CNN پہ یہ بات کروں گا، مجھے ان کا چلائیں جی، یہ بدماشی کر رہے ہیں دفتر کے باہر کھڑے ہو کے۔ میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ مجھے بتائیں آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں۔ یہ بھائی میرے یہ کو پنڈ نہیں ہے، یہ لاہور ہے اور میرا نام خرم لطیف کھوسہ ہے، میں نتوئی سے خیر نہیں ہوں کہ آپ اٹھا کے لے جائیں گے۔ میں برے کو اس کے گھر تک چھوڑ کے آؤں گا۔ آپ اپنے PTI جوائن کر لیے تو اس کا مطلب ہے آپ یہاں بدماشی کریں گے؟ یہ کمال ہو گئی ہے ہمارے ٹنل روڈ کے اوپر۔ یعنی یہ آپ ایک سیکنڈ کس لیے بھائی میرے، آپ کا فون سن لیجئے نا، آپ جا کے سنیے آرام سے، آپ یہاں سے چلے جائیے، آپ مہربانی کریں، آپ یہاں سے جائیں۔ صاحب کیا ہوا؟ پتہ نہیں، دفتر کے باہر آ کے بدماشی کر رہے ہیں، اور ٹنل روڈ کے اوپر بدماشی کرو گے یار۔ ان کو کہا ہے میں نے، بھائی میں آپ کو روٹی کھلاتا ہوں، آپ کو کرسیاں دیتا ہوں، آپ کو چائے پلاتا ہوں، آپ کا مدعا کیا ہے، آپ مجھے یہ بتائیں۔ آپ میرے کھوسہ چیمبر، ہماری 5ویں نسل اس پروفیشن میں ہے، آج تک یہ نہیں ہوا۔ اگلے دن یہ میری بیگم کو جو ہے انہوں نے اریسٹ کیا، میرے جونیئرز کو انہوں نے اریسٹ کیا، ان کو شرم نہیں آتی، یہ انہوں نے وتیرہ بنا لیا ہے۔ یہ 47 میں بھی یہی ظلم کرتے تھے، آج بھی انگریز سامراج کے یہ پٹھو ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ڈرا لیں گے۔ ناظرین اب ہم آتے ہیں کہ 1 جنوری سے یعنی آج سے پیٹرولیم کی جو قیمتیں ہیں ان کا مسئلہ ہے، یعنی 1 جنوری سے پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 267 روپے
34 पैसे बरकरार रखी गई है और डीजल की कीमत भी 276 रुपये 21 पैसे बरकरार रखी गई। मट्टी का तेल 2 रुपये 19 पैसे फी लीटर सस्ता करने की मंजूरी दी गई। इसके अलावा लाइट डीजल आयल 1 रुपये 11 पैसे महंगा करने की मंजूरी भी दी गई। यानी ये वो हुआ है जो यानी आवाम को खुशखबरी थी, एक उम्मीद थी कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी होगी और फिर एक थोड़ा सा बोझ हमारा कम होगा, लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि ऐसा नहीं हो सका। नाज़रीन, ये तो थी वो खबरें जो रोज़मर्रा की खबरें थी। अब हम आते हैं उन खबरों की तरफ जो खसूसी तौर पर अहमियत की हामिल है। नाज़रीन, PMLN इस वक्त PMLN को मुकम्मल तौर पर इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत हासिल है और वो इस्टेब्लिशमेंट की मदद से और उनके साथ एग्रीमेंट से, इत्तेहाद से, लंदन प्लान के मुताबिक नवाज शरीफ वापस आए हैं और जिस तरह उन्हें वापस लाया गया सब ने देखा। नवाज शरीफ का बिहेवियर, उनका मूवमेंट, उनका चलना, उनका बात करना एक स्टेट्समैन की तरह ही था और नवाज शरीफ को इतनी जो है वो सपोर्ट हासिल होने के बावजूद, यानी नवाज शरीफ और PMLN के अहम तरीन और अंदरूनी ज़राए का कहना है कि PMLN आइंदा आम इंतखाबात में 2/3 अक्सरियत ज़रूर हासिल करेगी, क्योंकि PMLN यानी सादा अक्सरियत के अलावा भी हुकूमत नहीं बनाना चाहेगी। अब इसमें अगर हम देखें तो क्या ये मुमकिन है? इस वक्त जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनको देखें तो क्या 2/3 मुमकिन है? क्या इस 2/3 का मतलब 18वीं आईनी तरमीम का खात्मा है या एस्टेब्लिशमेंट जो चाहती है क्या उनकी तकमील है? और क्या नवाज शरीफ साहब जब वापस इक़्तिदार में आ रहे हैं तो क्या वो जो अपना इंतकाम है वो छोड़ देंगे? क्या जिसके लिए बार बार ये कहते रहे 2018 से लेकर मुतवातिर कि हमें क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला, और फिर अभी कहना शुरू किया कि मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों बुलाया, तो अब क्या वो उन किरदारों को छोड़ देंगे जिनकी वजह से न सिर्फ इनकी हुकूमत गई बल्कि नवाज शरीफ के किरदार पर, नवाज शरीफ के खानदान पर संगीन इल्जामात भी आयद किए गए। नाज़रीन, क्या नवाज शरीफ या PMLN पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और IPP के मतलब वहाँ पे जो मूवमेंट है या जो गुंजाइश है या उनके जो अपने महफूज हल्के हैं या वहाँ पर जो उनके इलेक्टेबल्स हैं उनके होते हुए क्या अब ये मुमकिन है कि PMLN वहाँ से इतनी अक्सरियत हासिल कर सके कि जो है वो उनको 2/3 अक्सरियत हासिल हो सके? ऐसा नहीं है। नवाज शरीफ के लिए सबसे बड़ा मसला IPP होगा और IPP के बाद पंजाब में सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगा, क्योंकि अगर PTI को इस फील्ड से या मैदान से आउट कर दिया जाता है तो PMLN के लिए बहुत यानी अब एक सहूलत तो होगी, लेकिन उसका फायदा नवाज शरीफ को हासिल नहीं होगा, क्योंकि PTI उनको सपोर्ट करेगी जो एंटी नवाज शरीफ होंगे। अगर हम एंटी नवाज शरीफ देखें तो इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही एंटी नवाज शरीफ बयानिए पर चल रही है, जिस तरह उन्होंने नवाज शरीफ को लाडले प्लस का भी खिताब दिया है। अब इसके अलावा नाज़रीन, अगर हम गौर से देखें तो इस वक्त जो PMLN है वो जिस तरह IPP और MQM के साथ सीट एडजस्टमेंट कर रही है, ये भी अपने आप में एक कोशिश है 2/3 अक्सरियत हासिल करने की। यानी सिंध में PMLN MQM को सूबाई निशस्तों पर सपोर्ट कर रही है या करने के लिए तैयार है, और दूसरी तरफ IPP को भी पंजाब में सूबाई असेंबली की निशस्तें देकर अपनी कौमी असेंबली की निशस्तें महफूज करना चाह रही है। लेकिन मसला फिर भी वही आता है, कराची की जो सीट है 242 है मेरे ख्याल में, जहां से मुस्तफ़ा कमाल और शहबाज शरीफ आमने सामने होंगे, तो क्या MQM उस निश्चित से अपने ही एक अहम रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल को खुद अपने हाथों से शिकस्त से दोचार कर सकती है? क्या शहबाज शरीफ को जितवाने के लिए अपने ही उम्मीदवार की कुर्बानी दे सकती है? क्या MQM या MQM जिनकी बच्चा है, MQM जिनका नाजायज बच्चा है, क्या उनके कहने पर MQM ने कौमी असेंबली की निश्चित से दस्तबरदार हो गई है और सूबाई असेंबली की निश्चित पर राजी हो गई है? तो ये चीजें वो हैं यानी जो PMLN इन इत्तेहाद के जरिए इस तरह की सीट एडजस्टमेंट के जरिए वो कौमी असेंबली की अपनी निशस्तें सेव करना चाह रही है, और इस तरह के ही इत्तेहाद की बातचीत PMLQ के साथ भी हो रही है। PMLQ को भी वो कम से कम यानी कौमी असेंबली की निशस्तें देकर और ज्यादा से ज्यादा सूबाई असेंबली की निशस्तें देकर और उनको भी एडजस्ट करना चाह रही है। अब अगर मौजूदा सूरत हाल को देखें तो मुझे जो महसूस हो रहा है
کہ آئندہ عام انتخابات اگر ہوتے ہیں تو ایسی صورتحال میں پنجاب میں یقیناً پی ایم ایل این کی حکومت نہیں ہوگی، وہاں آئی پی پی اور جو ہے وہ اپنا پی ایم ایل کیو یہ مل کر بھی حکومت بنا سکتے ہیں، آئی پی پی اور پاکستان پیپلز پارٹی مل کر بھی حکومت بنا سکتے ہیں، پر مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب سے اتنی نشستیں صوبائی اسمبلی کی حاصل کر سکے، تو کیا ایسی صورتحال میں پی ایم ایل این پنجاب کی حکومت قربان کرنے کی اتنی ہمت رکھتی ہے؟ کیا نواز شریف میں اتنی طاقت ہے کہ وہ قومی اسمبلی کو یا وفاق کو حاصل کرنے کے لیے پنجاب کو قربان کر دیں؟ کیونکہ جس کے پاس پنجاب ہے وہی وفاق میں مضبوط ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ نواز شریف کیا کرتے ہیں۔ ناظرین، اس وقت اہم ترین جو معاملہ ہے وہ ہے پی ٹی آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا۔ تو یہ بھی ہم سن رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی اتحاد کی طرف جا رہے ہیں، کسی نہ کسی سطح پر ان دونوں جماعتوں کے درمیان بات چیت چل رہی ہے۔ یعنی اگر ان کا انتخابی نشان بلہ واپس کر دیا جاتا ہے تو پھر مشکل حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے بھی پی ٹی آئی انتخابات میں بھرپور حصہ لے گی، اور اگر ان کو انتخابی نشان بلہ واپس نہیں ملتا اور ان کو جو ہے وہ انلسٹ نہیں کیا جاتا تو ایسی صورتحال میں پی ٹی آئی پہ اپنا جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے گی، اور بلہ نہ ملنے کی صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی کی فلی سپورٹ کرے گی، لیکن اس کے لیے ان کی ایک میٹنگ ہوگی اور اس میٹنگ میں ایک ایگریمنٹ ہوگا، اور اس ایگریمنٹ پر دونوں جماعتوں کے رہنما دستخط کریں گے، اور پھر پی ٹی آئی جو ان کی اپنی سیف سیٹس ہیں وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو جتوائے گی، اور اس طرح جتوانے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو وفاق میں اتنی نشستیں مل جائیں کہ وہ حکومت بنا سکے۔ اس وقت کے جو اعداد و شمار ہیں، جو مجوزہ اعداد و شمار ہیں، کہ پی ایم ایل این بمشکل 80 سے 85 یا زیادہ 90 نشستیں حاصل کر پا رہی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس بمشکل 60 سے 70 نشستیں ہوں گی، آئی پی پی کے پاس بمشکل 8 سے 10 نشستیں ہو سکتی ہیں، اور جے وائی فے کا دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ لیکن اگر پی ٹی آئی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا اتحاد ہوتا ہے تو یقیناً یہ اتحاد پاکستان مسلم لیگ نواز گروپ کے لیے بہت بڑی مشکلات پیدا کر دے گا، اور بڑی مشکلیں ایسی ہوں گی کہ جس میں جو پی ایم ایل این ہے وہ آگے یعنی ان کو 2/3 اکثریت کا حصول ایک ناممکن بن جائے گا اور ایک دیوانے کا خواب بن جائے گا۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔